जिन्होंने जिनको का सोलर पैनल 35 रुपए पर वाट भी खरीदा है। मतलब ये है कि 35 रुपए पर वाट, 35 ज़रब 585, 20,500 की प्लेट भी लोगों ने खरीदी है। 2200 ज़रब किसी बंदे ने 8 प्लेटें ली हैं, उन्होंने 17-18 हज़ार रुपया ऐसे ही फजूल भरा है। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपका भाई हाफिज़ मकबूल रहमान अल रहमान इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सोलर सिस्टम की तरफ से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ है। तो मेरे व्यूवर्स, मैंने जो पिछली वीडियोस में बताया था कि जिनको सोलर प्लेट क्यों ना लें या ना लें, इसकी वजह से काफ़ी लोगों ने कमेंट किए हैं। ठीक है, हम भी देख रहे हैं आप लोगों के कमेंट कि भाई ये जिनको कंपनी ने कमीशन नहीं दिया या पैसे नहीं दे रही, तो या ये हो गया या वो हो गया। यार नेगेटिव कमेंट करने से गुरेज करें, आप लोग नेगेटिव कमेंट तो ना करें। आप पहले हमारी असल हकीकत बात तो सुने। तो मेरे दोस्तों, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि मैंने क्यों कहा था कि जिनको सोलर प्लेट ना लें, इसकी भी एक वजह थी। तो आज मैं वो वजह आपको बताना चाह रहा हूँ। एक तो जैसे ही आवाम पड़ी जाती है ना भूखों की तरह, ठीक है, कि कोई चीज़ पे टैक्स लगा है जो महंगी हो जाएगी, मतलब ये है कि फिर दोबारा कभी नहीं मिलेगी, या मिलेगी तो बहुत ज़्यादा महंगी मिलेगी। तो मेरे व्यूवर, ऐसे नहीं होता। मैंने इसलिए कहा था कि जिनको सोलर प्लेट ना लें, और उसमें मैंने वीडियोस में ये भी बताया था कि कोई सोलर प्लेट ना लें। आप जब 10 दिन, सिर्फ 10 दिन सोलर की परचेजिंग बंद कर देंगे तो रेट कम हो जाएगा। तो इसीलिए मैं आपसे ये बताना चाह रहा हूँ, इसलिए आपको, कि आजकल जो रेट है वो नॉर्मल चल रहा है 31 रुपए पर वाट जिनको की सोलर पैनल चल रहा है। ठीक है, और सोनोवा कंपनी का जो सोलर पैनल है वो चल रहा है 28 रुपए पर वाट। ऐसे काफ़ी कंपनी है, कोई 28, कोई 29, कोई 30, ठीक है, कोई 31 रुपए। तो मेरे व्यूवर्स, मैं ये बताना चाह रहा था कि भाई जिनको सोलर प्लेट इसलिए ना लें कि आर्जी तौर पे लोगों ने महंगी की हुई है, क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है। इस टाइम सबसे ज़्यादा जिनको कंपनी सेल हो रही थी, ठीक है, तो जिनको सेल होने की वजह से जो डीलर हजरात हैं या बहुत बड़े जो इम्पोर्टर्स होते हैं, उन्होंने डिमांड की वजह से रेट बढ़ाए हुए थे। वो क्या करते हैं, जब माल शॉर्ट हो जाता है, ठीक है, सेल ज़्यादा होती है, फिर वो माल शॉर्ट कर देते हैं खुद जानबूझ के, ताकि इसका रेट बढ़ाया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाए जाएँ। और जब 10 दिन या 5 दिन सेल रुक जाती है, फिर वो हमें काले करते हैं कि हाँ भाई बताओ कितना माल भेजें, कितने पायलट भेजें, 1 कंटेनर भेजें, आधा कंटेनर भेजें या 2 कंटेनर भेजें। तो इस हवाले से मैंने आपको कहा था कि भी अभी जिनको सोलर प्लेट ना खरीदें, थोड़ा सा रुक जाएं, रेट सेट हो जाएगा उसके बाद। इसी तरह मेरे काफ़ी कस्टमर हैं जो टैक्स लगने की वजह से परेशान हो गए थे, जिन्होंने जिनको का सोलर पैनल 35 रुपए पर वाट भी खरीदा है। मतलब ये है कि 35 रुपए पर वाट, 35 ज़रब 585, 20,500 की प्लेट भी लोगों ने खरीदी है। ठीक है, क्यों? कि भाई रेट बढ़ जाएगा, रेट बढ़ जाएगा। और मेरे दोस्तों, मैंने सबको मना किया था कि यार रुक जाओ। अब देखें, आज का रेट है 31 रुपए पर वाट, 31 ज़रब 585, ये देखें 18,135 रुपए की प्लेट बन रही है। मतलब ये है कि 2,000 रुपए का, 2,000 या 2,200 का प्रॉफिट हुआ है। ठीक है, अब 2200 ज़रब किसी बंदे ने 8 प्लेटें ली हैं, उन्होंने 17-18 हज़ार रुपया ऐसे ही फजूल भरा है, सिर्फ 4-5 दिन ना रुकने की वजह से। तो अब थोड़ा सा रेट सेट हो गया, तो अब मेरे दोस्तों आप खरीद सकते हैं। हाँ, बाकी एक बात मैंने कही थी कि यार स्टिकर वाला माल भी होता है, 2 नंबर भी होता है, 1 नंबर भी होता है। जिनको में बहुत ज़्यादा 2 नंबरी हो रही है, क्योंकि जिनको के स्टिकर्स मार्केट में आ चुके हैं, जो कि कई लोग जो है लोकल प्लेटें सोलर पैनल मंगाते हैं, लोकल सोलर प्लेटें मंगा के उनको जी जिनको अगर स्टिकर लगा के वो बेच रहे हैं, और कस्टमर इस बात पे खुश है कि मोबाइल से स्कैन हो जाता है। भाई मैंने आपको ये भी बताया था कि जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं सोलर पैनल के, वो लाजमी लें। आप किसी शॉप से आप सोलर पैनल लेना तो उसको कहें वो डॉक्यूमेंट्स वाले दें। आप लोगों ने पूरी वीडियो देखी नहीं है, और कई लोगों ने नेगेटिव कमेंट भी किए हैं। ठीक है, चलो हर इंसान की मर्जी, हम किसी को रोक नहीं सकते। आपकी मर्जी है भाई, आप नेगेटिव कमेंट करो या अच्छे कमेंट करो, ये आप लोगों का ज़र्फ होगा, आप लोगों की तरबियत का पता लगता है इससे। तो मेन मुद्दा जो होता है, आप जहाँ से भी सोलर पैनल खरीदें, ओरिजिनल खरीदें, डॉक्यूमेंटेड खरीदें। और आज का जो रेट है जिनको का 31 रुपए पर वाट रेट चल रहा है,
جن کو کمپنی کا این ٹیپ اور 585 واٹ ہو یا 590 ہو یا 595 واٹ ہو، ٹھیک ہے، 31 روپے پر واٹ ریٹ ہوتا ہے اس کا۔ اور اگر 600 سے کراس کر جائے، جیسا 635 625 615 واٹ بھی آ رہی ہے، ان کا ریٹ تھوڑا سا کم ہوتا ہے، ان کا ریٹ ہوتا ہے 30 روپے پر واٹ، یا 30 روپے یا 30.50 روپے ان کا پر واٹ ریٹ ہوتا ہے، ان کا ریٹ تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے کیونکہ وہ واٹ بڑھ جاتے ہیں نا، تو اس لیے پرائز بہت زیادہ اوپر چلی جاتی ہے۔ لیکن میرے دوستو اب جو ٹیکس لگنا تھا، جو لگا ہے، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، تو اب ریٹ دوبارہ نیچے آ گیا ہے۔ جو 35 روپے 34 روپے میں بھی لوگوں نے خریدی ہیں، اگر وہ 10 دن صبر کر جاتے تو آج ان کو سستی مل جاتی۔ اسی طرح میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ یار 2-4 دن اور رکو، یہ آپ کو 27-28 روپے پر واٹ ملے گی اور انشاءاللہ ضرور ملے گی۔ جی میرے ویورز، اور ایک بات جو میں آپ کو کرنا چاہ رہا ہوں کہ سولر سسٹم کے حوالے سے جو دوست احباب ہم سے سولر سسٹم لگوانا چاہ رہے ہیں، جو ہمارے سٹی میں ہے یا ہمارے سٹی کے آس پاس رہتے ہیں، ان کو تو ہم انشاءاللہ سستا پیکیج دے رہے ہیں اور انشاءاللہ اسی طرح سستا پیکیج دیتے رہیں گے۔ اور جو دور دراز کے لوگ ہوتے ہیں، جیسے لاہور سے، پنڈی سے، کراچی سے، کئی لوگوں نے مجھے کالیں کی ہیں، ریٹس بھی معلومات کی ہیں، لیکن ان کے لیے یہ ہوتا ہے جو سولر پینل اور سٹینڈ یہ مہنگا پڑ جاتا ہے وہاں منگوانا۔ لوگ کہتے ہیں بھائی آپ آؤ، آپ ہمیں مکمل سسٹم لگا کے دو، تو وہ مہنگا پڑ جاتا ہے۔ تو اسی حوالے سے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ بھئی آپ سولر پینل اور سٹینڈ وغیرہ وہاں سے خرید لیں، اور جو سولر انورٹر ہوتا ہے وہ آپ ہم سے خرید سکتے ہیں کیش آن ڈیلیوری، وہ آپ کو سستا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ریلیٹڈ جتنا بھی سامان لگتا ہے وہ بھی اگر آپ ہم سے خریدیں گے کیش آن ڈیلیوری پورے پاکستان میں منگوا سکتے ہیں، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ مناسب ریٹ میں دیں گے۔ آپ کو وائر بھی اچھی دیں گے، بریکرز بھی اچھے دیں گے، ہر چیز اچھی کوالٹی کی ہوگی اور مناسب قیمت میں ہوگی، اور آپ گھر بیٹھے منگوا سکتے ہیں کیش آن ڈیلیوری پہ۔ اسی طرح اگر کسی بھائی کو معلومات چاہیے ہو تو کسی حوالے سے، سولر سسٹم کے حوالے سے یا کسی اور پروڈکٹ کے حوالے سے، تو آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ اسی طرح آپ کا بھائی حافظ مقبول الرحمان الرحمان الیکٹرونکس اینڈ سولر سسٹم کی طرف سے آپ لوگوں کی خدمت کرتا رہے گا۔ تو کسی بہن بھائی کو معلومات چاہیے ہو یا کوئی پروڈکٹ منگوانی ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ تو میرے دوستوں کئی لوگ کال کرتے ہیں نا، میں بیزی ہوتا ہوں، پھر میں کال نہیں اٹھا سکتا، تو کال اٹینڈ نہیں کر سکتا، کسٹمر شاپ ہے، یہ دیکھیں میری تو شاپ میں بیزی ہوتا ہوں، کسٹمر آ جاتے ہیں۔ تو اسی لحاظ سے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ بھائی میرے دوست، میرے ویورز جتنے بھی ہیں، آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کر دیا کریں، ٹھیک ہے؟ اب میں فری ہو کے آپ کو رپلائی بھی کیا کروں گا، اور انشاءاللہ اسی طرح آپ کی ہر بات کا جواب آپ کو ملے گا۔ کسی حوالے سے آپ کو معلومات چاہیے ہو تو آپ کو معلومات بھی انشاءاللہ ضرور فراہم کریں گے۔ تو انشاءاللہ اسی طرح جو سولر پینل ہیں ان کی قیمتوں میں اب کمی ہو رہی ہے بہت زیادہ، دیکھنے میں ہر روز 20-25 پیسے ریٹ کم ہو رہا ہے، تو آپ 10 دن 5 دن ویٹ کر لیں تو پرائس بالکل مناسب ہو جائے گی، پھر آپ اپنے گھر کا سولر سسٹم لگوا لیں۔ تو اب تو ویسے بھی سیزن چل رہا ہے، تو سیزن کے حوالے سے بھی اگر کسی بھائی نے معلومات کرنی ہو تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں۔ باقی میرے ویورز انشاءاللہ اسی طرح خوش رہیے، آپ ہماری ویڈیو دیکھتے رہیے اور اچھے کمنٹ بھی کرتے رہیے، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ میرے دوستوں۔